अस्सलाम वालेकुम। हम मुख्तलिफ़ ड्रामों या फ़िल्मों का नफ़सियाती तजिया करके बहुत कुछ सीख सकते हैं जो हमें हमारी खुद आगाही और अपने को बेहतर करने में मुआवन साबित हो सकता है। इस सिलसिले में आज मैंने जिस ड्रामे का इंतखाब किया है उसका नाम परी ज़ात है। ये हाशिम नदीम ने लिखा है और हम टीवी से आजकल नशर हो रहा है और इसकी शायद कुछ ही किस्तें बाकी रह गई हैं। मैं इसके मरकज़ी किरदार यानी परी ज़ात का मुख्तसरन नफसियाती जायज़ा पेश करूँगा। याद रहे कि ये मेरी राय है और आप इससे इत्तफ़ाक़ या इख्तिलाफ़ कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये तज्ज़िया आपको दिलचस्प लगेगा। सबसे पहली बात समझने वाली ये है कि हम ड्रामे के या फिल्म के किसी किरदार के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी वो हमें अपना जैसा नज़र आ सकता है। इसलिए हम उसकी ख़राब बातों या बुरी बातों के मुख्तलिफ़ जवाब देकर उसका दिफा करके उसको सही साबित करने की कोशिश कर रहे होते हैं। हम उसकी जो अच्छी या बुरी बातें या अच्छे या बुरे वाक़यात हैं उसके जवाब में भी शदीद रद्द-ए-अमल मस्बत या मनफ़ी दे रहे होते हैं। ये शदीद रद्द-ए-अमल इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि शायद वो मनफ़ी या मस्बत बातें जिस पे हमारे शदीद रद्द-ए-अमल हो रहे हैं वो हमारे में भी किसी हद तक हैं, लेकिन हम उनसे आगाह नहीं हैं या हम उनको तस्लीम नहीं करना चाहते। याद रहे कि लफ्ज़ मैंने शदीद रद्द-ए-अमल बोला है। मसलन अगर किसी को डीएसपी बदर मुनीर की बहादुरी या परी ज़ात की सखावत पसंद आती है या लुबना की माँ की लालच या कमाली की खुशामद बहुत ज़्यादा नापसंद आती है, तो उसको ये सोचने की ज़रूरत है कि शायद ये बातें उसमें भी किसी न किसी हद तक वजूद हों। मेरे लिए यहाँ तफक्कर करने की ये बात है कि आखिर क्यों मैंने इस ड्रामे का इंतखाब इस तज्ज़िये के लिए किया है और मुझे परी ज़ात में या दूसरे किरदारों में या इस कहानी में अपनी ज़िंदगी या अपनी शख्सियत की कौन सी झलक नज़र आती है। जिस तरह एक फ़िल्म या ड्रामे का स्क्रिप्ट होता है, इस तरह हम में से भी कई लोग अपने बचपन के ख़राब या बुरे हालात और वाक़यात की वजह से अपनी ज़िंदगी का एक स्क्रिप्ट बना लेते हैं और उसकी बुनियाद पे वो कई फ़ैसले करते हैं कि उन्होंने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, ज़िंदगी में क्या करना है, कहाँ जाना है और उनका अंजाम क्या होगा। परी ज़ात ने भी अपनी शक्ल व सूरत, अपने वालिद और दूसरे लोगों के ख़राब रवैये, गुर्बत और दूसरे तल्ख़ तजुर्बात की वजह से अपने बारे में कुछ मनफ़ी यकीन बना लिए, जैसे कि वो एक कमतर शख्स है और नाकाम आदमी है। इन मनफ़ी यकीन की बुनियाद पर उसका ज़िंदगी का स्क्रिप्ट बना कि उसने ज़िंदगी में कामयाब नहीं होना और इस स्क्रिप्ट की वजह से उसने लाशऊरी तौर पे कई दफ़ा अपनी कामयाबियों को नाकामियों में तब्दील कर दिया। जैसे कि उसने अपनी तालीम अधूरी छोड़ दी, अपनी शायरी का मजमूआ बेच दिया और उसको कई दफ़ा रोमानवी मामलात में मायूसी का सामना करना पड़ा। इसके अलावा बहुत दफ़ा लोगों को बचाते बचाते उसने अपने आप को तकलीफ़ और मुसीबत में डाल दिया, यानी वो बचाने वाले रोल या रेस्क्यूअल रोल से निकल कर मज़लूम रोल यानी विक्टिम रोल में आ गया, जैसे कि नाहीद के किस्से में हुआ या शेख बेरोज़ की बीवी का इल्ज़ाम उसने अपने सर पे लिया और फिर बाद में शेख बेरोज़ का इल्ज़ाम भी उसने अपने सर पे लिया, जिसके नतीजे में उसको पुलिस की मार खानी पड़ी और 5 साल जेल में गुजारने पड़े। वो अपने जज्बात का इज़हार नहीं कर सकता और अक्सर अक्ल के बजाय जज्बात से काम लेता है। वो दूसरों के मशवरों या बातों में भी जल्दी आ जाता है और जल्दी मायूसी का भी शिकार हो जाता है। जैसे जब नाहिद का वाक़या हुआ तो वो मायूसी में रेलवे स्टेशन की तरफ गया और वो वहाँ पे कोई गलत कदम उठा सकता था अगर उसका दोस्त वहाँ पे ना पहुँचता। वो अपनी शक्ल सूरत की वजह से सख्त एहसास कमतरी का शिकार है और चाहता है कि प्लास्टिक सर्जरी करवाए ताकि जब एनी की आँखें लग जाएं और वो देखने के काबिल हो जाए तो उसको एक खूबसूरत परी ज़ात नज़र आए। वो एनी के कज़न शर्जील की वजह से सख्त एहसास कमतरी और हसद का शिकार हो जाता है और वो अकबर को आर्डर करता है कि वो उसको मार दे, लेकिन ऐन आखिरी लम्हे पर उसका ज़मीर उसको झंझोड़ता है और वो
اکبر کو اس بات سے منع کر دیتا ہے. لیکن اس ساری صورتحال میں بھی اس کے دماغ نے غلط نتائج نکالے ہیں اور لگتا ایسے ہے کہ وہ اپنی کامیابی کو پھر دوبارہ ناکامی میں تبدیل کر رہا ہے، اور اس نے دماغ میں یہ نتیجہ اخذ کر لیا ہے کہ اینی اسے پھر دوبارہ جو ہے وہ ریجیکٹ کر دے گی یا اس کو قبول نہیں کرے گی. اور اس چیز سے بچنے کے لیے اور باقی باتوں سے دل برداشتہ ہو کر وہ کہیں جا رہا ہے، اور اس نے اپنی جو جائیداد ہے وہ ایک ٹرسٹ کے حوالے کی ہے جو کہ آنکھوں کا اسپتال چلائے گا. اب لگتا یہ ہے کہ آخر میں سکون اس کو شاید روحانیت میں ہی ملے. دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ وہ مال و دولت اور رتبہ جس کو حاصل کرنے کے لیے وہ سیٹ بیروز کے لیے خون تک بہانے کو تیار تھا، جب وہ اس کو اچانک مل گیا تو وہ اس کو وہ خوشی اور سکون نہیں دے سکا. شاید وہ اندر سے پہلے ہی مر چکا تھا. اس بات سے یہ بھی ہم نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ محنت کے بغیر اور اپنے آپ کو تیار کیے بغیر جو کامیابی یا پیسہ ہمیں جادو والے طریقے سے اچانک مل جائے اس کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. وہ وقتی طور پہ تو ہمیں خوشی دے سکتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے آخر میں ہمارے لیے وبال جان بن جائے. یہ ساری باتیں اس کے اختلافات یا کانفلکٹس کی طرف اشارہ کرتی ہیں، جیسے نفرت بمقابلہ محبت، برائی بمقابلہ اچھائی، دوسروں پہ انحصار بمقابلہ آزادی، اور ناکامی بمقابلہ کامیابی. وہ ان اختلافات کو دوسروں سے دور ہو کر یا ودرا ہو کر ان سے نمٹنے کی کوشش کرتا ہے. اب چونکہ کئی دفعہ پریزاد اپنے میں یا دوسروں میں اچھی بری باتیں ساتھ ساتھ نہیں دیکھ پاتا، اسی لیے وہ سیٹھ بیروز کو بہت اعلیٰ درجہ دیتا ہے، ایسے جیسے کہ سیٹھ بیروز میں کوئی خامی ہے ہی نہیں، یعنی وہ اس کو آئیڈیلائز کرتا ہے. دوسری طرف وہ اپنے آپ کو بہت نیچا درجہ دیتا ہے اور سمجھتا ہے کہ وہ ایک کمتر، بزدل، کمزور اور ناکام شخص ہے. سارے ڈرامے میں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ پریزاد کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، اسی لیے وہ اتنا مال و دولت پانے کے باوجود وہ خوشی اور اطمینان حاصل نہیں کر سکا. نفسیاتی لحاظ سے ایک اور ضروری بات جس پہ میں یہاں روشنی ڈالنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ہم بعض اوقات اپنے کو یا دوسروں کو مکمل طور پر نہیں دیکھ پاتے. ہم اپنے میں یا دوسروں میں اچھی باتیں اور بری باتیں وہ ساتھ ساتھ نہیں دیکھتے، بلکہ مختلف اوقات میں ہم یا تو اچھی باتیں دیکھتے ہیں یا بری باتیں دیکھتے ہیں. پریزاد کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے. اکثر اس کا جو اچھا پہلو ہے شخصیت کا، جس میں اس کی سخاوت، اس کی تخلیقی اور دوسری صلاحیتیں، وفاداری، سادگی وغیرہ نظر آتی ہے، وہ ہمارے سامنے آیا رہتا ہے. لیکن اس کے کچھ منفی پہلو بھی ہیں، جیسے کہ اس کا جو ہے احساس کمتری ہے، یا اس کا جو حسد ہے یا غصہ ہے یا لالچ ہے جو کہ بعض اوقات سامنے آتا ہے. جیسے وہ اکبر کو شرجیل کے قتل کا حکم دیتا ہے، یا اس کو پتہ بھی ہے کہ سیٹ بیروز کس قسم کا آدمی ہے، لیکن وہ اس کے لیے خون تک بہانے کے لیے تیار ہے، اور اس نے وراثت میں ساری جائیداد بھی اس کی قبول کر لی ہے. آخر میں ہمارے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ خوشی، سکون اور اطمینان تو اندر کی چیزیں ہیں، لیکن ہم باہر کی دلکش یا دلفریب چیزوں میں ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم میانہ روی اختیار کریں اور باہر کی دنیا پہ بھی کام کریں اور اندر کی دنیا پہ بھی کام کریں. یہ ممکن ہے کہ اگر پریزاد نے کوئی تعمیری قدم نہ اٹھایا جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو سمجھ سکے اور اپنے آپ کو بہتر کر سکے، تو آئندہ بھی اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن امید ہے کہ وہ کوئی ایسا راستہ اپنائے گا جو اس کے اندر روشنی پیدا کر سکے اور اس کے زخموں اور محرومیوں کو ٹھیک کر سکے اور اس میں زندہ رہنے کا بھرپور جذبہ پیدا کر سکے.
آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور یہ ویڈیو دیکھی۔ امید ہے کہ یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ۔